还有另一个马玉生。बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है महराजुल इस्लाम रशीद, मैं यहीं का रहने वाला हूँ। ये जो यहाँ 3 मकबरे हैं, सबसे बड़ा जो मकबरा हज़रत बीबी आरिफा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा अल-मारूफ ददमोज, और दूसरा मकबरा जो है हज़रत नेक ऋषि रहमतुल्लाहि ताला अलैहा है। ये नेक ऋषि ये बीबी आरिफा ददमोज का खलीफा है। और जो तीसरा मकबरा है वो है नवरोज़ साहब का है। असल में ये जो हज़रत बीबी आरिफा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा अल-मारूफ ददमोज, ये तो जो बाबा शुक्रुद्दीन वटलम में उसकी ये खादम थी, यानी ये उसी की खदमत करती थी। फिर उसके हुक्म के मुताबिक ये यहाँ आई। जब ये यहाँ आई उस वक़्त यहाँ कोई बस्ती नहीं थी, यहाँ खाली जंगल थे, यहाँ बहाक थी खाली। फिर ये रही, फिर यहाँ हम कहेंगे जो जानवरों को रखवाली करते हैं, तो आरमपुरा में, आरमपुरा जो बस्ती है, अहमशरी में भी उस वक़्त बस्ती नहीं थी, और वहाँ न जो वो ज़ियारत वो भी उस वक़्त नहीं थी। तो अहमशरी में उस वक़्त पंडित घर 2-3 थे। उनके जो जानवर हैं जो घर में वो पालते हैं, उनके लिए वो आदमी है वो रखवाली करने के लिए वो उन जानवरों को यहाँ लाते थे। कभी यहाँ लाते थे, कभी दूसरे जंगल में लाते थे। इत्फाकन एक दिन किस पंडित घर के एक गाय ने दूध बहुत दी। फिर पंडित घर वालों ने कहा उसको, उस आदमी को, कि आज गाय ने दूध बहुत दी, वजह क्या है, आज ने आपने कहाँ से उनको ले लिया। फिर उस आदमी ने कहा कि मुझे भी इस बारे में शक है, क्योंकि गाय जो है आज वो मुझे घूम गई, फिर शाम के वक्त वो वापस आ गई, तो मैं भी इसमें तजज्जुब है, तो आज मैं देखूं ये क्या मामला है। तो फिर दूसरे दिन उस आदमी ने यहाँ ही लाए वो जानवर, उनको लाए यहाँ। फिर क्या किया, इत्फाकन वो गाय चली गई, वो चले गए एक घनी जंगल में। फिर जो आदमी वो उसके पीछे पीछे चले गए। फिर वो देखा उसने कि सांप जो है उनकी एक हम कहेंगे झोंपड़ी, छोटी सी झोंपड़ी बनी हुई थी, देखी उन्होंने तो सांपों की। फिर वहाँ से ये ददमोज जो है वो बाहर निकल गई। फिर क्या, उसने तो बर्तन लाया और गाय की जो थन है उनके सामने रखा, जो दूध वो खुद ब खुद उस बर्तन में चले। फिर जब वो बर्तन यानी भरा हुआ, तो फिर गाय जो है वो चली गई। फिर उसी ने बोला कि इस तरह मामला है इस जंगल में, यहाँ एक मस्तूरात है। फिर वो आए यहाँ उसको बोलने कि आप यहाँ वापस आ जाओ, हमारे वहाँ आप इबादत करो, लेकिन इसने नहीं माना। इसने माना मुझे पीर जो मेरा है उसने मुझे हुक्म दिया यहाँ बैठने के लिए। तो उसने ये भी कहा उस वक़्त, हम कश्मीर कहते हैं कि युस खोच ज़ातस अदनो जिन इंसान तमिस खोचन, युस ज़ातस खोच तमिस खोचन जिन इंसान है। तो इसने यही बोला उस वक़्त। फिर क्या हुआ, जब ये वहाँ मतलब लोगों को पता लगा कि इस तरह मामला है, फिर ये बात पहुँची कहाँ, वटलम, क्योंकि वहाँ तो इसको लोग जानते हैं। क्योंकि जब अचानक ये वहाँ से गायब हो गई, तो फिर जो वहाँ से लोग आए इसके पास, जो नेक ऋषि है, कहते हैं हमारे ये हिस्ट्री में नहीं है, किताबों में ये बात नहीं लिखी, लेकिन जो हमारे आबा अजदाद है उन्होंने, जो हमारे बुजुर्ग हैं, उन्होंने कहा कि इस तरह है। क्योंकि हमने बहुत कोशिश की कि हम किताब इसके ऊपर लिखें, लेकिन नहीं बन गई। तो फिर क्या, नेक ऋषि आए इसकी खिदमत करने के लिए। फिर नेक ऋषि के बाद नवरोज़ साहब आ गए। नवरोज़ साहब असल वो नेक ऋषि के पास खिदमत करने के लिए नहीं आए, बल्कि उस वक़्त ये तो हम कहते हैं जागीरदार ने बाज हम फिर क्या किया उन्होंने, बांडीपुरा वालों ने कहा कि क्या फलानी जंगल में जाओ, वहाँ एक दरवेश है, उसके पास माल बहुत है, आप उसके पास जाओ। और यहाँ जो माहौल था वो अमन का माहौल था, और जो जानवर है
گائے کو کھاتے وہ اس کو رکھوالی کرتے ہیں، جو جانور ہے بھیڑ کو کھاتے وہ اس کو رکھوالی کرتے ہیں، ہاں جو جانور مرغی کو کھاتے ہیں وہ اس کو رکھوالی، ایسا ماحول تھا۔ اور ماحول یہ بھی تھا کہ جانور ایک ہی برتن میں کھانا کھاتے ہیں سب۔ اچھا، نیک رشی تو روحانی طور اس کو پتہ میں ہے کہ اس طرح یہاں ہاں آدمی آنے والا ہے، کوئی آفیسر آنے والا ہے مال لینے کے لیے، تو اس نے اپنے خادموں سے کہا کہ آج جانوروں کو الگ الگ کھانا دینا، اکٹھا نہیں دینا، اس نے کہا اس وقت۔ پھر کیا کیا، خود بیٹھ کے انتظار کرنے کے لیے بیٹھ گئے وہ۔ تو جب وہ آیا، جب نیک رشی نے جانوروں کو الگ الگ کھانا دیا، سب کھانا کھاتے تھے، پھر کیا ہوا، ریچھ نے اپنا کھانا کھایا، اور پھر کیا دوسری جو لومڑی اس کے پاس، تو لومڑی نے نیک رشی کو بولا کہ اس طرح ہو، اس نے اپنا کھانا کھایا، اب میرے کھانا میں۔ تو پھر کیا ہوا، نیک رشی نے کہا ریچھ کو کہ آپ کی نوروز صاحب کی خصلت ہوئی، آپ نوروز صاحب کی طرح ظالم بن گئے۔ نوروز صاحب نے وہ دور سے دیکھ رہے تھے، پھر وہ یہاں پہنچ گئے، پھر کیا کیا اس نے اپنے فوج سے حکم دیا کہ اٹھاؤ مال، اور اس کو بھی جو اس کے ساتھ نیک رشی کے ساتھ جو خادم تھے اس وقت ان کو بھی سب کو اٹھا۔ پھر کیا ہوا، آگے جا کے وہ سب ان کی جو آنکھوں کی روشنی جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا، پھر انہوں نے نوروز صاحب نے اور جو نوروز صاحب کے ساتھ فوج تھے انہوں نے اس کو کیا التجا کیا، معافی مانگی کہ ہمیں غلطی ہوئی، ہمیں معاف کرو، پھر چھوڑ دیا۔ پھر ان کی لائٹ آنکھوں سے واپس دوبارہ۔ پھر نوروز صاحب نے کہا اپنے فوج سے کہ آپ جاؤ، میں نہیں آؤں، آپ جاؤ، میں نہیں آؤں۔ پھر کیا بولا نوروز صاحب نے نیک رشی کو کہ آپ مجھے تربیت کرو، میں آپ کے ساتھ رہوں۔ نیک رشی نے بولا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے، ہاں۔ تو پھر اس نے بار بار اس وقت کہا، تو پھر کیا بولا، اچھا ایک کام کرنا ہے، جہاں جہاں آپ نے آفیسری کی وہاں کی جو لیٹرن ہے ان میں مٹی ڈالو، اس کے بعد میں بتاؤں کیا کریں۔ پھر بولا ٹھیک ہے میں جاؤں۔ پھر گیا وہ جہاں جہاں انہوں نے کی، پھر واپس آ گئے۔ اس وقت یہاں نیک رشی نے ایک تو کفن باندھا اور دوسرا کیا کیا، اس نے غسل کیا۔ پھر جب نوروز واپس آ گئے گلے لگایا، بس پھر نیک رشی نے اس دنیا سے چلے گئے۔ پھر نوروز صاحب یہاں، نوروز صاحب کے وقت میں مقدم صاحب حضرت سلطان عارفین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ یہاں آئے، اور بابا داؤد خاکی، کیونکہ کتابوں میں وہ لکھا ہے۔ پھر یہاں جو بستی ہے وہ اسی کی وجہ سے نیک رشی کی، چونکہ یہ جو ہسٹری ہے یہ تو نہ ہمارے کتابوں میں نہیں، چونکہ ہمارے جو آبا و وہی کہتے ہیں اصل میں، کیونکہ ہم نے بہت کوشش کی کہ ہم دیکھیں کہ لیکن کچھ نہیں ملا ہے ہمیں۔ اب جو ہمارے آبا و اجداد ہیں وہ کہتے ہیں یہ زبان ہے، بس یہ ہے اس کی کہانی۔ شکریہ سر۔